अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम जो है वो नावल का नेक्स्ट पार्ट स्टार्ट करने वाले हैं। हम अपने प्लान में कामयाब रहे। पिछले हफ्ते जहां हमने रेड करवाया वो एरिया अब क्लियर है। बहुत सी मासूम लड़कियां जिनको वहां ज़बरदस्ती रखा गया था, अब इनको बाज़याब करवा लिया गया था। हालात के पेश नज़र इनके घर वालों से हमें ताउन की उम्मीद नहीं थी, इसलिए वो इन लड़कियों को पूछ गूछ के बाद दारुल मान भिजवा दिया गया। ये अली था जो खड़ा सबको ब्रीफ कर रहा था। हमज़ा कॉन्फ्रेंस टेबल के गेट सामने कुर्सी पर बैठा आंखें सिकोड़े बगूर सुन रहा था। इसने काली टी शर्ट पहन रखी थी। आंखें बता रही थी कि वो सारी रात नहीं सोया। इसके बाद समाया और समाया के बाद सामने तराब बैठा था और इस तरह तराब के सामने शेरी और शेरी के सामने ज़ियान था और साथ शिरोन और फिर सामने अनाया थी। तुम लोगों को क्या लगता है जो लड़कियों को अगवा करने वाला ग्रोह है वो अपने इंजाम को पहुंच गया है? अली के खामोश होने पर हमज़ा ने बैठे लोगों से सवाल किया। लगता तो ये है, ज़ियोन ने अपने ख्यालात का इजहार किया। लेकिन हालात वाक़यात ऐसे नहीं दिखाए जा रहे। हमज़ा ने अपने खदशात का इजहार किया। लड़कियों के बदतरीज अगवा के केस अब भी सामने आ रहे हैं। ऐसा मालूम होता है कि यह गिरोह कहीं और मुख्तलिफ लोगों के साथ दोबारा फंक्शनल हो गया है। हमज़ा ने दलील दी। आई एग्री कहने वाला शेरी था। मेरे पास कुछ है, इसने खड़े होते हुए कहा। शेरी ने लैपटॉप प्रोजेक्ट से कनेक्ट किया और डिवाइस लेकर सामने आ गया। सामने बड़े पर्दे पर फेसबुक ग्रुप के स्क्रीन शॉटकट थे। सर, ये एक सीक्रेट फेसबुक है जिसमें ये लोग लड़कियों को अगवा करने के बाद इनकी तस्वीरें अपलोड करते हैं, फिर लाइव सेशन में इनकी बोली लगाई जाती है। ये खबर वाकया ही चौंका देने वाली थी। तुम इस ग्रुप का हिस्सा हो? हमज़ा ने उंगलियों में पेंसिल घुमाते हुए शेरी से कहा। नो सर, मेरा एक दोस्त इस ग्रुप का हिस्सा है, शेरी ने कुछ सोचकर कहा। कौन दोस्त? शेरी का ऐसा कोई दोस्त नहीं था जिसे हमज़ा नहीं जानता। ऐसा कोई दोस्त नहीं था जिसे हमज़ा नहीं जानता था। सर, जिस थर्ड जेंडर ग्रुप का मैं पिछले कुछ महीनों से हिस्सा हूँ, वहाँ पर एक लड़का वो रुका। खुसरे से शिरोन ने दोबारा हाथों को हवा में उठकाकर कालन बनाया। हाँ वही, शेरी ने जाम कर कहा। वहाँ एक उससे मेरी ख़ास दोस्ती हो गई, इसने मुझे बताया। शेरी ने एहतियातन शिरोन का बताया लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया। जी सब के होठों पर मुस्कुराहट फैल गई। तुम इस ग्रुप का हिस्सा क्यों हो? समाया ने वाकया ही काबिल गौर सवाल किया। क्योंकि वो अपने काबिल भरोसे लोगों को ही इस ग्रुप में शामिल करती हैं। जब मुझे इन लोगों का हिस्सा बने 3 माह हो जाएंगे तो मुझे भी एक खुफिया कोड दे दिया जाएगा, इस ग्रुप में शामिल कर दिया जाएगा। शेरी ने समाया की तरफ देखे बगैर सवाल का जवाब दिया। कोई और जगह होता तो शेरी से जवाब ना देता, लेकिन इस वक्त वो एक अहम केस के सिलसिले में बात कर रहे थे, इसलिए इसको इस सवाल का जवाब देना पड़ा। अभी आप वहाँ क्या करते हैं? शिरोन ने अपनी हंसी दबाते हुए शेरी से कहा। सब इसके सवाल का मतलब समझ गए थे और अब शेरी के जवाब का इंतज़ार कर रहे थे। अभी मैं इनके लिए खाना बनाता हूँ, शेरी ने मुंह बनाते हुए शिरोन को जवाब दिया। वो आपको अपने साथ शादी ब्याह में क्यों नहीं लेकर जाते? शिरोन ने नहायत संजीदगी से दोबारा सवाल पूछा। क्योंकि मेरा ठुमका ठीक नहीं है, शेरी ने वही जवाब दिया जो शिरोन सुनना चाहता था। बेसमेंट में कह के गूंजे। सर, मुझे लगता है अभी हमें खामोश रहकर हालात का जायज़ा लेना चाहिए। पिछले हफ्ते वाली रेड से वो चौकन्ना हो गए होंगे। समाया ने अपनी राय दी। मेरा नहीं ख्याल ये किसी तरह से भी बेहतरीन आइडिया है। तब तक वो बहुत सी लड़कियों को अगवा करके इस घिनौने अमल का हिस्सा बन चुके होंगे। शेरी ने अपनी नशिस्त संभालते हुए समाया की मुखालफत की। हम फ़ौरन कोई भी फ़ैसला लेने की बजाय एक दिन और लगाकर केस को मुख्तलिफ ज़ावियों से देखकर फिर आगे बढ़ेंगे। फिर कल क्या प्लान तरतीब देंगे? हमज़ा ने मीटिंग के ख़त्म होने का अंदिया दिया। हाया काफ़ी देर यूं ही घर के मुख्तलिफ हिस्सों को एक्सप्लोर करती रही। हमज़ा से कमरे से निकलकर 2 कमरे छोड़कर एक स्टडी रूम था जहाँ बहुत सी किताबें पड़ी थी। मेज़ पर बिखरे कागजात से अंदाज़ा लगाया जा सकता था कि इस रूम को बाकायदा इस्तेमाल किया जाता है। हाया ने हमज़ा के कमरे को दोबारा सेट किया। कहते हैं घर में जगह हो तो दिल में जगह बन ही जाती है। हाया ने भी कमरे की सेटिंग बदल दी। वो काफ़ी पकड़े किचन से निकली। सामने का मंजर देखकर वो हैरान थी।
اس کے کمرے کے ساتھ والے کمرے سے سب لوگ نکلتے ہوئے لاؤنج میں آ رہے تھے۔ حیا کو لگا یہ کوئی وہم ہے، اس نے وہ کمرہ دیکھا تھا، وہاں کوئی بھی نہیں تھا۔ ہیلو بیوٹیفل لیڈی، حمزہ کی آواز پر حیا ہوش میں آئی۔ وہ واقعہ ہی وہاں تھی۔ ہائے، حیا کے منہ سے بس اتنا ہی نکلا۔ کیا ہو گیا آپ کو؟ یوں لگتا ہے جیسے کوئی بھوت دیکھ لیا ہو، شیری نے اس کے چہرات کو بغور دیکھتے ہوئے بولا۔ السلام علیکم بابی، آنے والی سمایا تھی۔ اس نے آگے بڑھ کر حیا کو گلے لگایا اور پھر اس کے ہاتھ کو ہونٹوں کے قریب لے جا کر چھوا۔ حیا اس کو دیکھ کر خوش ہوئی۔ بابی، آپ کو ایکٹنگ آتی ہے؟ شیری نے فریج سے سیب نکالتے ہوئے حیا سے پوچھا۔ وہ تینوں اب کچن میں تھے۔ نہیں، سمایا سے بات کرتے ہوئے حیا نے مڑ کر شیری کو دیکھا۔ سیکھ جائیں گی، کمپنی اچھی مل گئی ہے آپ کو، شیری کہہ کر باہر چلا گیا۔ سمایا اسے جاتے ہوئے دیکھا تھا۔ حیا کو سمجھ ہی نہیں آیا، لیکن سمایا کے چہرے کی رنگت بدلتے اس نے دیکھ لی تھی۔ علی اپنے گھر چلا گیا تھا، تراب بھی پیچھے ہی نکل گیا۔ حمزہ ایک طرف سنگل سیٹ صوفے پر بیٹھا فون استعمال کر رہا تھا، اس کے ساتھ دوسرے صوفے پر ایک طرف زیان اور دوسری طرف شیون لیٹے تھے۔ وہیں نیچے کارپٹ پر شیری بیٹھا تھا، حمزہ کے سامنے سنگل صوفے پر عنایا تھی۔ سر، آج بھوک ہڑتال ہے، شیری نے پیٹ پر ہاتھ مارتے ہوئے حمزہ کو مخاطب کیا۔ یہ شیری ہی تھا جو حمزہ کے ساتھ اس طرح بات کر سکتا ہے۔ ارے ہاں، تم لوگوں کو بھوک لگی ہوگی، ایک منٹ۔ حمزہ نے فون صوفے پر رکھا اور کچن کی طرف بڑھا۔ بی اماں، کیا بنایا ہے؟ کچن میں داخل ہوتے ہی حمزہ نے کہا۔ سامنے سمایا اور حیا کھڑی تھیں۔ ارے ہاں، بی اماں تو نہیں ہے۔ حمزہ نے ماتھے پر انگلیاں پھیری، دوسرے ہاتھ کی 2 انگلیاں جینس کی جیب میں تھیں۔ سمایا حمزہ کو وہاں دیکھ کر نکل آئی تھی۔ تم ٹھیک ہو اب؟ حمزہ نے کاؤنٹر سے ٹیک لگاتے ہوئے حیا سے پوچھا۔ حیا نے اثبات میں سر ہلایا۔ چلو، دیٹس گریٹ۔ حمزہ نے ٹیک لگاتے ہوئے دونوں ہاتھ کاؤنٹر پر جمائے۔ میں کیا کہہ رہا تھا سر؟ شیری نے کچن میں قدم رکھا۔ او سوری، میں نے آپ لوگوں کی پرائیویسی کو ڈسٹرب کیا۔ وہ مڑا، وہ اب ڈرامے کر رہا تھا۔ رک جا ڈرامے باز۔ حمزہ بھی اس کی رگ رگ سے واقف تھا۔ شیری، میرا خیال ہے اب تمہاری شادی کر دینی چاہیے، حمزہ نے شیری کو بغور دیکھتے ہوئے کہا۔ میں آپ کو چھوڑ کر کہیں نہیں جاؤں گا۔ شیری آ کر حمزہ کے گلے لگ گیا۔ حمزہ نے اس کے سر پر ایک چیت لگائی۔ سیدھا کھڑا ہو۔ وہ کھڑا ہو گیا۔ شیری کے سامنے یہ حمزہ کا مخالف روپ تھا۔ کچھ کھانے کھلانا کا پروگرام ہے سر؟ شیری نے حمزہ کے کچن میں آنے کا مقصد بتایا۔ بی اماں تو نہیں ہے، میں باہر سے منگوا لوں، حمزہ نے مشورہ دیا۔ یہ بھی صحیح ہے۔ شیری فون پر نمبر ملاتا ہوا باہر نکل گیا۔ ویسے بابی، آپ بھی ہمارے ساتھ آ کر بیٹھیے نا، شیری کچھ سوچ کر واپس آیا۔ حیا حمزہ کے ساتھ باہر آ گئی۔ کھانا آرڈر کر دیا گیا تھا۔ سامنے 3 سیٹر صوفے پر سمایا کے ساتھ حیا بیٹھ گئی اور وہیں کارپٹ پر شیری بھی بیٹھ گیا۔ بابی، آپ کو ڈانس آتا ہے؟ شیرود نے سیدھے ہوتے ہوئے حیا سے پوچھا۔ ہاں، حیا سر سٹائی۔ ہاں، وہ ہمارا ایک دوست ہے، اس کا ٹھمکا سیٹ کروانا ہے، کمائی کرنے میں بڑی دقت ہے بیچارے کو، شیرود نے شیری کو چھیڑا۔ بچے تمغے یوں ہی نہیں ملتے، شیری نے اپنے سینے پر فخر پر انداز میں ہاتھ مارا۔ ہاں، خسرا بننا پڑتا ہے، شیرود نے اسی جوش سے کہا۔ تو نہیں سمجھے گا، شیری نے اس کی ٹانگ پر ہاتھ مارا۔ شیرود کراہا۔ حمزہ فون کان پر لگائے باہر نکل گیا۔ بس کر دو اب، تم لوگ بھی تھکتے ہی نہیں ہو جانو مانو کر کر۔ شیری نے زیون کے ہاتھ سے فون کھینچا جس سے یہ لوگ بیسمنٹ سے واپس آئے تھے۔ عنایا اور زیون اپنے فون لے کر بیٹھے تھے۔ میرا فون واپس کر، زیون اٹھا۔ یہ کیا لکھا ہے؟ استغفر اللہ، شیری نے زیون کے فون سے میسج پڑھا۔ شیری، میرا فون واپس کر، زیون اس کے پیچھے پیچھے تھا۔ جب وہ شیری کے پاس پہنچا تو اس نے زیون کا فون شیرون کی طرف اچھالا۔ زیون شیرون کی طرف مڑا۔ اس سے پہلے کہ وہ شیرون تک پہنچتا، فون دوبارہ شیری کے ہاتھ میں تھا۔ سمایا اور حیا کو اس کو پورے لاؤنج میں گھومتا ہوا دیکھ رہی تھی۔ یار نہیں کرو فون، دو میرا، زیون تڑپ رہا تھا۔ بابی غور فرمائیں، شیری حیا کے پاس جا کر نیچے کارپٹ پر بیٹھ گیا۔ استغفر اللہ، شیری نے اسکرین پر دیکھ کر سر پٹکا۔ کیا لکھا ہے؟ اونچا پڑھنا۔ شیرون شیری کے ساتھ آ کر بیٹھا۔ اچھا تو لکھا ہے، شیری نے الفاظ کو کھینچ کر ادا کیا۔ سب توجہ سے سنیں۔ تجھے قسم ہے شیری، اگر تو نے میرا میسج پڑھا، زیون چلایا۔ شیری مصنوعی ہنسی ہنسا۔ سنو سب سنو، عنایا تم بھی سنو۔ شیری نے جان بوجھ کر عنایا کو بلایا جو دل ہی دل میں اس آفت سے بچنے کی دعائیں مانگ رہی تھی۔ لکھا ہے، شیری نے
سانس بڑھایا۔ بتا کیا لکھا ہے؟ شیروں نے جھنجھلا کر کہا۔ بچوں کے پڑھنے کا نہیں، بھاگ یہاں سے۔ شیری نے شیروں کو ذلیل کیا۔ کمینہ ہے تو۔ شیروں جو ابھی تک اسے زیوں سے بچا رہا تھا وہاں سے اٹھ گیا۔ شیری زیون میں پہنچ گیا۔ وہ فرش پر گتم گتھا تھا۔ جب حمزہ آیا دونوں جہاں تھے وہیں رک گئے۔ رات کے 10 بجے تھے۔ سب لوگ کھانا کھا چکے تھے۔ سمایا، عنایا، شیرون اور زیون گھر کے لیے نکل گئے۔ شیری یہیں رکا تھا۔ حیا کافی دیر پہلے اوپر کمرے میں چلی گئی۔ حمزہ اسٹڈی روم میں تھا۔ 12:30 کے قریب حمزہ کمرے میں آیا۔ حیا صوفے پر بیٹھی ٹی وی دیکھ رہی تھی۔ کمرے میں اندھیرا تھا۔ سامنے حمزہ کی تصویر کے نیچے اور بہت سی تصویریں نائلون کی تار میں ڈال کر لٹکی ہوئی تھیں اور ان پر LED لائٹس کو لپٹایا گیا تھا جو مختلف رنگوں میں جل اور بجھ رہی تھی۔ یہ پرسکون تھا۔ حمزہ کو اچھا لگا۔ ہیو یو ڈن دس؟ حمزہ نے صوفے پر بیٹھی حیا سے پوچھا۔ میں بور ہو رہی تھی۔ حیا نے بات ادھوری چھوڑی۔ اٹس نائس۔ حمزہ بیڈ کی طرف بڑھا۔ حمزہ نے بیڈ کی طرف بڑھا۔ یہ تصویریں؟ وہ رکا۔ وہ 5-6 مختلف تصویریں تھیں۔ حمزہ نے ایک ہاتھ ماتھے پر رکھتے ہوئے گہرا سانس لیا۔ ہاؤ ڈے یو؟ وہ چلایا۔ حیا اس کے اچانک چیخنے پر کھڑی ہو گئی۔ ہاؤ ڈے یو؟ وہ دوبارہ چلایا۔ حیا ایسے ری ایکشن کے لیے تیار نہیں تھی۔ وہ حیا کی طرف بڑھا۔ حیا پیچھے ہونا چاہتی تھی لیکن پیچھے صوفہ تھا۔ حمزہ نے اس کے گالوں کو اپنی انگلیوں کے بیچ دبایا۔ کیا سوچ کر یہ تصویریں یہاں لگائی تم نے؟ تم دکھانا کیا چاہتی ہو؟ میں ظالم ہوں، قاتل ہوں؟ تم مجھے بتانا چاہتی ہو کہ میں نے ان کو مار دیا؟ وہ چیخ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں خون اتر آیا۔ حیا خود کو چھڑوانے کی کوشش کر رہی تھی۔ حمزہ نے حیا کو پیچھے دھکا دیا اور وہ پاگل ہو رہا تھا۔ صوفے کے سامنے میز پر رکھا گلدان حمزہ نے ہاتھ مار کر نیچے گرا دیا۔ رات کے سناٹے میں آواز گونجی تھی۔ شیری سونے کی کوشش کر رہا تھا جب وہ آواز سن کر اوپر آیا۔ شیری نے لائٹس آن کر دی۔ سامنے کا منظر اس کے لیے شاکنگ تھا۔ حمزہ کا یہ روپ اس نے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ حیا کا بازو حمزہ کی گرفت میں تھا۔ آنکھیں غصے سے لال تھیں۔ میری زندگی جہنم ہوگی، روز ایک ہی چیز، روز یہی تماشا۔ وہ چیخے جا رہا تھا۔ حیا اس کے ہاتھ میں مچل رہی تھی۔ حمزہ سر کیا ہو گیا آپ کو؟ شیری نے اسے کندھے سے پکڑ کر پیچھے کھینچنا چاہا۔ پاگل ہو گیا ہوں میں؟ حمزہ نے شیری کو پیچھے دھکیلا۔ اب وہ دیوار پر لگی تصویروں کو کھینچ رہا تھا۔ شیری ہونکوں کی طرح حمزہ کو کمرے میں ادھر سے ادھر جاتے دیکھ رہا تھا۔ حمزہ ایسا نہیں تھا، دوبارہ اس کمرے میں تمہاری شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتا۔ حمزہ نے حیا کا بازو پکڑ کر باہر دھکیلا۔ سر آپ کیا کر رہے ہیں؟ شیری چلایا۔ تم بھی جاؤ، سب جاؤ، آئی ڈونٹ نیڈ اینی ون۔ حمزہ کی آواز بلند تھی۔ اس کی آنکھوں میں نفرت تھی۔ ڈریسنگ ٹیبل پر رکھی ہر چیز اب فرش پر تھی۔ میری بات تو سنو۔ وہ پچھلے 15 منٹ سے اس سے بات کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ مجھے نہیں سننی تمہاری کوئی بھی بات۔ وہ خفا تھی۔ یہ پاسٹ تھا حمزہ کا۔ یار میں مصروف تھا۔ وہ واقعی ہی مصروف تھا۔ ہاں تو رہو مصروف۔ وہ اسے پیچھے چھوڑ کر آگے بڑھی۔ اتنا ہینڈسم لڑکا تمہارے پیچھے پیچھے یوں مال میں پھرے، تمہیں اچھا لگے گا؟ اس نے پیچھے سے آواز لگائی۔ اسے یوں لوگوں میں رانیا کے پیچھے جانا عجیب لگ رہا تھا۔ سب ان کو ہی دیکھ رہے تھے۔ تو کس نے کہا ہے اتنے ہینڈسم سے لڑکے کو وہ میرے پیچھے آئے؟ اس نے موڑے بغیر کہا۔ وہ کاسمیٹک کی دکان میں داخل ہوئی۔ میں کل چلا جاؤں گا۔ اس نے رانیا کو منانے کی آخری کوشش کی۔ وہ واپس آئی۔ اس نے سن لیا تھا۔ ناراضگی بڑھ گئی۔ اگر تمہیں جانا ہی تھا تو آئے کیوں؟ وہ اس کے سامنے کھڑی تھی۔ اب تمہاری یاد آ رہی تھی۔ وہ اسے اب بھی منانے کی کوشش کر رہا تھا۔ جھوٹ، اگر یاد آتی تو میرے میسیجز کا جواب دیتے، میری کالز پک کرتی، یوں جا کر مجھے بھول نہ جاتے۔ وہ رو دینے کو تھی۔ یار نیٹ ورک نہیں تھا اس ایریا میں۔ جب آیا تو میں تمہیں کال کی اور آتے ہی تم سے ملنے آیا۔ وہ صفائی دے رہا تھا۔ احسان، وہ بے نیازی سے آگے بڑھ گئی۔ یار تم سمجھتی نہیں ہو، کام ایسا تھا کہ کھانے پینے کا ہوش نہیں ہوتا۔ اس کے پیچھے باہر آ گیا تو ٹھیک ہے، جاؤ کرو کام، ڈیوٹی نبھاؤ۔ اس کی ناراضگی بڑھ گئی۔ وہ گاڑی میں جا کر بیٹھ گئی۔ ایک ڈیوٹی کر آیا ہوں، اب دوسری ڈیوٹی کرنے آیا ہوں۔ لیکن یہ بوس خروس ہے۔ حمزہ نے سامنے گاڑی کو دیکھتے ہوئے کہا۔ مجھے پارٹ ٹائم نہیں، فل ٹائم بندہ چاہیے مسٹر حمزہ۔ رانیا بھی اترا کر کہا۔ تو کسٹمائز کروا لو۔ وہ ابھی اسے چھیڑ رہا تھا۔
تم بیٹھے رہو یہاں، میں جا رہی ہوں۔ وہ نکلنے لگی جب حمزہ نے اس کا ہاتھ تھاما۔ اچھا رکو، 4 دن سے میں تمہیں میسج کر رہی ہوں، بغیر بتائے بغیر ملے چلے گئے۔ پھر میسج کرو تو تم کوئی جواب نہیں دیتے، اگر کال کرو تو تمہارا نمبر بند۔ کبھی پوچھا نہیں کیسی ہوں، کیا کر رہی ہوں، ٹھیک ہوں۔ یوں ہی ایک دن میں مر جاؤں گی اور تمہیں وہاں پتہ بھی نہیں چلے گا۔ اب وہ رو رہی تھی۔ میرے خدایا، حمزہ نے سر پکڑ لیا۔ آ تو گیا ہوں، اب جان لوگی۔ وہ کچھ نہیں بول رہی تھی۔ اچھا ادھر دیکھو، بتاؤ کیا ہوا، کیوں اتنے آنسو ضائع کر رہی ہو؟ اسے رانیہ کو منہ اپنی طرف بڑھایا۔ حمزہ 2 سال ہونے کو ہے ہماری انگیجمنٹ کو، اب مجھے اپنے ساتھ لے جاؤ، میری یہاں جان نکلتی رہتی ہے۔ بس ایک ڈر لگا رہتا ہے، ایک فکر مندی۔ مجھے طرح طرح کے خواب آتے ہیں، ڈر لگتا ہے میں تمہیں کھو دوں گی۔ اس نے دوبارہ رونا شروع کر دیا۔ اوئے پاگل، حمزہ نے اپنے بازو اس کے گرد پھیلائے۔ تم سمجھ نہیں رہی، مجھے اب تمہاری ضرورت ہے، وہ ضد کر رہی تھی۔ رانیہ تم ایک ہو، اس ملک میں کروڑوں ہیں جن کو میری ضرورت ہے۔ وہ اسے سمجھا رہا تھا، ان کروڑوں کو بچانے کے لیے اگر تم نے مجھے کھو دیا تو۔ حمزہ کے بازو کو دونوں ہاتھوں سے تھامے رانیہ نے اپنے خدشات کا اظہار کیا۔ رانیہ، اب اس کا چہرہ حمزہ کے ہاتھوں میں تھا۔ میں اللہ کی راہ میں نکلتا ہوں، جب میں اس کے بندوں کے ساتھ بھلائی کر رہا ہوں تو وہ میرے ساتھ بلا کیسے یوں کر سکتے ہیں؟ اس کی آنکھوں میں ایما کی چمک تھی۔ اب تم پریشان ہونا چھوڑ دو، ابھی تو کل میں جا رہا ہوں، لیکن جب اگلے ہفتے میں آؤں گا تو ہم نکاح کر کے رخصتی کر لیں گے، ٹھیک ہے؟ اب اس کے بال ماتھے سے پیچھے کر رہا تھا۔ پکا اسے حمزہ کی بات پر یقین نہیں تھا۔ تمہاری قسم، حمزہ نے بھی روایتی طریقے پر محبوب کی قسم اٹھائی۔ میری قسم کا مطلب اگر تم نہیں آئے تو میں مر جاؤں گی۔ رانیہ نے اپنے سر حمزہ کے بازو پر ٹکا دیا۔ تم بلا ہو جو مجھ سے چمٹ گئی ہو، اب ساری زندگی میرا پیچھا نہیں چھوڑو گی۔ حمزہ ماحول کو خوشگوار کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ رانیہ نے اس کے بازو پر چٹکی بھری، دیکھا کاٹتی بھی ہے، وہ اپنا بازو سہلا رہا تھا۔ جی نہیں، رانیہ نے اس کے بازو پر اپنی گرفت مضبوط کی۔ میں شہزادی ہوں جو جلد از جلد اپنے شہزادے کے دیس چلی جاؤں گی، اس سے پہلے کہ کوئی دیو آئے اور مجھے پتھر کا کر دے۔ ظالم، بس کر، حمزہ ہنسا۔ اور یہ اپنی بانجی کی ٹارزن والی کہانیاں اب پڑھنا بند کر دو، بڑی ہو گئی۔ اس نے مصنوعی غصے دکھایا۔ تمہاری طرح جنگوں کی کہانیاں نہیں پڑھ سکتی، اور وہ اب بھی اسے تانا دے رہی تھی۔ اچھا نا بس کرو، حمزہ اس کے سر پر جھکا۔ ایک رنگ رانیہ کے چہرے پر آ کر گزرا۔ اب کیا پلان ہے؟ رانیہ اپنا چہرہ اس کے بازو میں چھپا رہی تھی۔ ابھی تو میں ایک خوبصورت لڑکی کو ڈیٹ پر لے کر جا رہا ہوں۔ حمزہ نے آنکھیں گھمائی۔ اور وہ خوبصورت لڑکی میں ہوں؟ رانیہ کھلکھلائی۔ ارے یو آر سمارٹ۔ حمزہ نے گاڑی سٹارٹ کر دی۔ اچھا، کہتے ہیں زندگی حادثات ہے، یہ کیسا حادثہ تھا؟ اس کا تو کچھ بھی نہیں بچا۔ 2 بھائیوں کی اکلوتی بہن، ماں اس کی پیدائش پر ہی انتقال کر گئی۔ بھائی اپنی زندگی میں اپنی بیوی بچوں کے ساتھ مگن تھے، اور رہ سہب باپ ہی تھا، وہ اس کا کل سرمایہ تھا، وہ بھی اب اسے چھوڑ گیا تھا۔ بابا آپ مجھے کیوں چھوڑ گئے؟ نیچے کمرے میں لائٹ آف کیے، تکیے میں منہ دبائے وہ رو رہی تھی۔ حال میں ہم پہنچ چکے ہیں، کیسی زندگی ہے جہاں میرا کوئی نہیں، زبردستی کی شادی جس میں عزت و احترام بھی نہیں۔ یہ شکوہ تھا کسی سے پتہ نہیں، شاید اللہ سے انسان ٹوٹتا ہے تو اسی کی طرف بھاگتا ہے۔ تم یہ مت سمجھنا کہ تمہارا کوئی نہیں ہے۔ کسی نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا۔ میں تو تمہارا انتظار کر رہا تھا، تمہیں پتہ ہے نا تمہارے بابا کا تمہارے سوا کوئی نہیں۔ ہاتھ رکھنے والے کے لہجے میں اطمینان تھا۔ بابا آپ کہاں چلے گئے؟ لوگ ظالم ہیں بابا، آپ کی گڑیا کہاں جائے گی؟ اب آپ مجھے چھوڑ کر کہیں مت جائے گا، میں کبھی آپ کو چھوڑ کر نہیں جاؤں گی۔ خاموش۔ آنسو اب چیخوں میں بدل گئے۔ بیٹی تمہارا اللہ مالک ہے، آنے والا جا چکا تھا، وہ چیخ رہی تھی۔ بابا کہاں ہیں آپ؟ بابا آواز بلند ہو رہی تھی۔ بابی آر یو فائن؟ شیری اسے آواز دے رہا تھا۔ وہ گھبرا کر اٹھی، وہ سچ میں رو رہی تھی۔ چہرے پر پسینے کے قطرے نمایاں تھے، دل تیز کام کی طرح دوڑ رہا تھا۔ یہ خواب تھا؟ نہیں، وہ تو جاگ رہی تھی۔ تو کیا واقعی بابا آئے تھے؟ وہ دماغ پر زور دے رہی تھی۔ بیٹی تیرا اللہ مالک ہے، آخری الفاظ حیا نے زیر لب دہرائے۔ شیری نے اسے پانی کا گلاس دیا، اس نے 2 گھونٹ بھر کر گلاس واپس رکھ دیا۔ آپ ٹھیک ہے؟ شیری نے دوبارہ پوچھا۔ اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ دور کہیں فجر کی اذان ہو رہی تھی۔ شیری دوبارہ لاؤنج میں آ گیا۔ اب تک سویا نہیں تھا۔ وہ حمزہ کو پچھلے 3 سال سے جانتا تھا۔ اس نے حمزہ کو قریب سے جانا تھا۔
دن رات اس کے ساتھ گزارے تھے۔ وہ جانتا تھا حمزہ ایکسکیوز نہیں ہے، لیکن جس طرح سے وہ پورے ایکسکورٹ کا خیال رکھتا تھا وہ بھی کسی سے چھپا نہیں تھا۔ عنایہ کو بزنس سیٹ کرنے میں حمزہ نے ہی مدد کی، اور شیری جس کی کوئی پہچان نہیں تھی، حمزہ اسے گھر لے آیا اور یہ گھر ہی اس کی پہچان بنا۔ سمایہ کو بھی ترکی جانے کے لیے حمزہ نے ہی فورس کیا، پر یہ کون سا روپ تھا حمزہ کا، شیری کو وہ اجنبی لگا۔ شیری نے اسے کبھی چیختے چلاتے نہیں سنا، اس کی شخصیت میں ٹھہراؤ تھا اور ہر کام تحمل سے کرتا تھا۔ شیری کا دماغ ماضی کے جھرونکوں میں کھویا تھا۔ کوئی ایسا وقت جب حمزہ نے یوں بیہیو کیا ہو، اسے کچھ یاد نہیں آیا۔ شیری حمزہ سر کو کوئی پریشانی ہے؟ شیری کا دماغ 6 ماہ قبل کہیں رک گیا۔ وہ دونوں ریسٹورنٹ میں بیٹھے تھے، سمایہ اپنی گریجویشن کی ٹریٹ دے رہی تھی۔ نہیں، تم کیوں پوچھ رہی ہو؟ اس نے پیزا کا سلائس اٹھایا، سمایہ کو دیکھا۔ کبھی کبھی وہ عجیب طرح سا ریئیکٹ کرتے ہیں۔ وہ شیری سے بات کرتے ڈر رہی تھی۔ شیری حمزہ کو لے کر بہت ایموشنل تھا، وہ کھانے میں مگن تھا۔ شیری یار، وہ کنفیوز تھی، تم پہلے میرے کھانے کے گھورنا بند کرو۔ وہ 2 دن سے پیٹ میں جگہ بنا رہا تھا اس ٹریٹ کے لیے، اب بھی وہ سنجیدہ نہیں تھا۔ شیری، مجھے لگتا ہے حمزہ سر کو کسی سائیکولوجسٹ کے ساتھ سیگنٹ لینی چاہیے، وہ کہہ سکتی تھی۔ شیری کا ہاتھ رکا۔ واٹ آر یو آؤٹ آف مائنڈ؟ شیری تقریباً چیخا۔ ساتھ والے ٹیبل پر بیٹھے زیون، شرون اور عنایہ مڑ کر دیکھا۔ سمایہ خاموش تھی، سب دوبارہ اپنی باتوں میں مشغول تھی۔ پیزے کا آدھا کھایا سلائس اس نے پلیٹ میں رکھا۔ شیری، میری بات سمجھو۔ کافی دیر خاموش رہنے کے بعد عنایہ بولی، کیا سمجھوں؟ تم کہنا کیا چاہتی ہو؟ حمزہ سر کوئی دماغی مسئلہ ہے، وہ پاگل ہیں؟ شیری نے دونوں ہاتھ میز پر رکھے۔ ان کو ضرورت ہے؟ فی الحال مجھے یہ لگ رہا ہے کہ تمہیں میری ضرورت نہیں، جب تمہارا اپنا دماغ سیٹ ہو تو بتا دینا۔ وہ اٹھ کر چلا گیا۔ سمایہ کو ایسے لگا شیری کا دماغ ماضی سے نکل کر دوبارہ حال میں آ گیا۔ کوئی جواب نہیں بن پایا۔ اس نے سمایہ کی پوری بات نہیں سنی، وہ فیصلہ نہیں کر پاتا۔ سمایہ نے اس کے بعد بھی کئی بار اس سلسلے میں بات کرنے کی کوشش کی، لیکن شیری بگڑ گیا۔ وہ بندہ جس نے تمہارے اور عنایہ کے لیے اتنا کچھ کیا، تمہیں وہ پاگل لگتا ہے؟ شیری، میری بات تو سن لو، پھر تم خود فیصلہ کر لینا۔ مجھے تمہاری یہ فضولیت بالکل نہیں سنی۔ سائیکولوجسٹ کی 2 کتابیں کیا پڑھ لی تمہیں؟ ہم سب پاگل لگتے ہیں۔ اس کی آواز اب بلند تھی۔ ان کو پاگل ثابت کر کے تم کہنا کیا چاہتی ہو؟ اگر تمہیں لگتا ہے کہ حمزہ سر کو کوئی دماغی مسئلہ ہے تو جا کر اپنا علاج کراؤ۔ شیری آپے سے باہر ہو رہا تھا۔ حمزہ کو لے کر دونوں دوستوں میں اختلافات پیدا ہو گیا، اور پھر اس نے کبھی سمایہ سے سیدھے منہ بات نہیں کی۔ سمایہ 2 دن بعد 6 ماہ کے لیے ترکی چلی گئی۔ اس بیچ اس نے کبھی شیری سے کانٹیکٹ کرنے کی کوشش ہی نہیں کی، لیکن وہ تو جیسے اس کو بلا ہی بیٹھا تھا۔ اللہ اکبر! اذان کی آواز پر وہ چونکا۔ پاس ہی مسجد میں اذان ہو رہی تھی، آواز بلند تھی۔ سمایہ، کین وی ٹاک؟ شیری نے اسے ٹیکسٹ میسج کیا۔ 2 سال پہلے حمزہ اور رانیہ کی منگنی تھی، دونوں بچپن کے دوست تھے۔ ماضی میں ان کے والدین نے ان کی رضامندی سے یہ رشتہ طے کر دیا۔ دوستی کو منگنی نے پیار میں بدل دیا۔ سب جلد از جلد شادی کرنا چاہتے تھے، لیکن حمزہ 2 ہفتے بعد بمشکل 1 دن کے لیے آتا تھا۔ شادی منسوخ کر دی گئی، اور رانیہ کا صبر جواب دے رہا تھا۔ اگلے اتوار دونوں کا نکاح تھا۔ جانے سے پہلے حمزہ نے ان کے لیے ڈنر پلان کیا تھا۔ ڈنر کے بعد حمزہ نے اپنے گھر لایا تھا۔ نکاح کے بعد رانیہ کو آنا تھا، اور وہ حمزہ کے والدین کا گھر نہیں، حمزہ کا گھر تھا۔ وہ دونوں بالکنی میں بیٹھے تھے۔ اپنا وعدہ مت بھول جانا، قسم اٹھائی ہے تم نے میری؟ رانیہ اسے چوتھی بار یاد دلا رہی تھی۔ ارے یار، تم کیوں اتنا سوچتی ہو؟ حمزہ نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیا۔ مجھے پتا ہے تم مصروف ہوتے ہو، 2 منٹ میری کال سن لیا کرو پلیز۔ حمزہ کے ساتھ ٹیک لگائے اس نے منت کی۔ اوکے، سن لوں گا۔ وہ اس کا سر تھپتھپا رہا تھا۔ اور جب میسج کروں تو بس ہاں نہ کر دیا کرو، مجھے تسلی ہو جائے۔ وہ ساری باتیں منوا رہی تھی۔ اچھا، وہ بس اتنا کہہ سکا۔ بس کتنی دیر وہ یوں ہی خاموش رہا۔ کیا سوچ رہی ہو؟ حمزہ نے خاموشی توڑی۔ جلد آ جانا۔ حمزہ کے بازوؤں میں اپنا بازو ڈالے وہ اس کے بازو پر ٹھوڑی ٹکائے حمزہ کو ہی دیکھ رہی تھی۔ آ جاؤں گا۔ رانیہ کے چہرے سے بال ہٹاتے وہ دھیمے سے مسکرایا۔ دیر مت کرنا۔ وہ اب بھی ویسی ہی باتیں کر رہی تھی۔ کیا ہو گیا ہے تمہیں رانیہ؟ پہلے تو تم ایسی کبھی نہیں تھی۔ وہ اب بھی اس کے بالوں سے کھیل رہا تھا۔ پہلے تو میرے دل کے قریب بھی نہیں تھے نا۔ کتنا قریب؟ حمزہ نے اپنی مسکراہٹ دبائی۔ مان لو تمہیں ہمیشہ سے مجھ پر کرش تھا۔ رانیہ ہنسی۔ تم مان لو کہ تمہیں مجھ سے سیکرٹ محبت تھی۔ وہ اس کی بات اس پر ہی ڈال دی۔ تم اچھے سے جانتی ہو، مجھے تو وہ کالج میں تھی نا۔
चश्मिश क्या नाम था इसका, नाम याद करते हुए बट नाम नहीं याद आया, वो इसे छेड़ रहा था। कौन? वो सीधी होकर बैठी। तुम्हें नहीं पता जिसने मैं डेट पर लेकर जाया करता था? नहीं, मुझे नहीं पता कौन थी वो, नाम या डिपार्टमेंट बताओ, अब वो जानना चाहती थी। ठीक हुई, हमज़ा ने गहरा सांस लिया। हमज़ा सीधे से मुझे बताओ कौन थी वो, बताओ। हाँ, कान पास लाओ। वो आगे को खिसकी हमज़ा की तरफ झुका। इस एक लम्हे ने इसके दिल की धड़कन बढ़ा दी। फिर कई मिनटों वो यूं ही बैठी रही। इसने सर उठाकर हमज़ा को देखा। वो संजीदा था। तुम बदतमीज़ हो। रानिया ने इसके बाजू पर हाथ मारा। वैसे तुम चाहो तो बदला ले सकती हो। वो अपने गाल आगे करके बैठ गया। चल लो। रानिया ने हाथ से इसका गाल पीछे किया। वैसे मुझे नहीं पता मेरी मंगेतर तुम ऐसी हो जाओगी। इसका इशारा रानिया को इसको लेकर हर वक्त परेशान रहना था। और एक बात बताओ तुम ज़रा। हमज़ा ने इसका हाथ पकड़कर इसे खुद से अलग किया। जब मैं फोर्सेस ज्वाइन करने जा रहा था तब तो तुम मुझे बड़ा प्रमोट कर रही थी, अब तुम मुझे रोकती हो। हमज़ा अपनी छोटी आंखें सिकोड़ी। हाँ क्यों, तब मुझे पता नहीं था कि तुम मेरी लाइफ पार्टनर बन जाओगे। वो इस रिदम में से बोली। वाह, मतलब दोस्त मर जाए, अपने लाइफ पार्टनर की परवाह है, कमाल। हमज़ा ने बाजू हवा में उठाई। नहीं, लेकिन तुम्हें खुद से दूर जाना देखकर मेरा दिल डूबता है। वो सर झुकाते हुए उंगलियां मरोड़ रही थी। तभी मैं तुमसे मिलकर नहीं जाता। तुम्हारे आंसू मुझे रोकते हैं। वो रानिया का गाड़ी में मिलकर ना जाने वाला शिकवा दूर कर रहा था। वो चला गया था, पहली बार रानिया से मिलकर जा रहा था। मेरी कसम उठाई है तुमने, तोड़ मत देना। वो अब भी इसे वादा याद करवा रही थी, लेकिन वो किसी वादे का बार उठाकर ले जा ही कहाँ रहा था। सारे वादे यहीं छोड़ गया। बस कुछ सामने था तो अपने वतन की मिट्टी से किया गया वादा, मरते दम तक इसकी हिफाजत का वादा। इसका फ़ोन डेड था। वो मैसेजेस का जवाब नहीं दे सकता था, ना ही कॉल उठा सकता था। दुश्मन के रूप में दुश्मन की साथ में खड़ा था। अल्लाह अकबर के नारे के साथ दुश्मन का किला किला कर दिया गया। हमज़ा वो वापस जा रहा था। रानिया का इंतज़ार कर रही थी। इसने फ़ोन चार्ज किया। रानिया के 61 वॉइस मैसेज, 124 टेक्स्ट मैसेज और मुख्तलिफ दिनों में की गई जाने वाली कॉल्स। इसने ना मैसेज पढ़े ना ही कॉल। वो इसे सरप्राइज़ देना चाहता था। इसे पता था वो ख़ुदा थी, लेकिन खुद पर यकीन था कि वो हर बार की तरह इसे मना लेगा। लेकिन इसे कहाँ मालूम था कि वो वहाँ इसके लिए सरप्राइज़ लिए हुए थी। ऐसे सरप्राइज़ जिसके शौक़ से सारी ज़िंदगी ना निकल पाएगा। वो सारी रात यूं ही बालकनी में बैठा रहा। इसके ज़ख्म ताज़ा हो गए। कमरे की हालत यूं थी जैसे कोई तूफ़ान आकर गुजरा हो। हर चीज़ फर्श पर टूटी हुई थी। परफ्यूम की शीशियाँ टूटी हुई थी। दीवार पर जहाँ वो तस्वीरें लटकी थी अब कुछ मद्दम निशान थे। वो फिर ऐसी सोचों के खटखरे में आ खड़ा हुआ। वो इसे कहती रही कि वो इसे खो देगा। वो ना आया तो वो मर जाएगी, वो नहीं आया तो वो मर गई। हमज़ा वहाँ दुश्मन की तबाही के मंसूबे बना रहा था, यहाँ इसकी तबाही इसकी मुंतज़र थी। इंसान कितना भी मजबूत अपने से जड़े लोगों के लिए वो मोम बन जाता है। हमज़ा तो टूट गया था। हमज़ा ने चंद दिन पहले जिस ड्रग स्मोकिंग ग्रोह को पकड़ा था वो अपना बदला लेने आ पहुंचा था। रानिया के जिस्म में ड्रग की भारी मिकदार इंजेक्शन के ज़रिए भरी गई थी। फिर इसे अपने हवस का निशाना बनाया गया। हमज़ा की ललकार को रानिया की चीखों में बदल दिया गया। इसके जिस्म पर जगह जगह हमज़ा के लिए नफ़रत भरने अल्फाज गाड़े गए। और गज़ब ये, इस तकलीफ़ वो अमल को कैमरे में रिकॉर्ड करके हमज़ा को भेजा गया था। देखने वालों की रूह कांप उठी। हमज़ा तो जैसे बोलना ही भूल गया। वीडियो में रानिया की चीखें हमज़ा पर आखिरी ज़रबे लगा रही थी। तुम ना आए तो मैं मर जाऊंगी। रानिया की आवाज़ इसके कानों में गूंज रही थी। मैंने अपनी कसम तोड़ दी। वो अपना सर हाथों में गिरोए खुद को कोस रहा था। मैंने एक मैसेज खोल कर देखा था, एक कॉल सुनी थी। वो पछता रहा था। हमज़ा, मुझे कुछ अच्छा महसूस नहीं हो रहा। मुझे अजीब अजीब ख्वाब आ रहे हैं। कोई मुझे खींच रहा है। मैं चीख रहा हूँ। तुम खड़े हो लेकिन मुझे बचाने आगे नहीं बढ़ रही। हमज़ा, वो परेशान थी। तुम हमेशा मेरे साथ रहना प्लीज़। आखिरी वॉइस मैसेज हमज़ा ने सुना। कई दिन वो कमरे से बाहर नहीं निकला। बार बार वो रानिया के मैसेज पढ़ता। इसके वॉइस मैसेज सुनता। वो खुद को ज़िम्मेदार समझता। वो अपने ज़मीर के खटखरे में खुद को सज़ा का हकदार समझता। वो खुद को अज़ियत देना चाहता था और वो दे रहा था। वो आंखें बंद किए था। रानिया का चेहरा इसे सुकून नहीं लेने देता था। वो आंखें खोलता तो इसकी आवाज़ इसे अपने कानों में गूंजती महसूस होती। बाबा, आप ऐसे कैसे कह सकते हैं? हमज़ा की छुट्टी ख़त्म होगी। वो जाने की तैयारी कर रहा था जब बुरहान ने मुलाजिम के हाथ
इसे बुलवा भेजा। वो इसे वापस भेजने के लिए राज़ी नहीं थे। हमज़ा इनके फैसले पर हैरान था। ऐसा तुम्हारी अम्मी चाहती है, इसमें कुछ गलत नहीं, हम अपने बच्चे को लेकर परेशान हैं, बुरहान वजाहत कर रहा था। तो बजाय इसके कि आप अम्मी को समझाएं, आप खुद मुझे रोक रहे हैं। इसे यकीन नहीं आ रहा था। आज इन्होंने रानिया को अजियत दी है, कल हमें तकलीफ़ पहुंचाने की कोशिश करेंगे, तब तुम क्या करोगे? बोलने वाली सोफिया थी। हमज़ा बेटा, हमें तुम्हारी परवाह है, हम डर कर तो नहीं जी सके। बुरहान ने सोफिया की हमायत की। अभी मुझे 4 साल मुश्किल से हुए हैं, आप अभी से मुझे पीछे हट जाने का कह रही हैं। अभी 4 साल हुए तो इतना कुछ हो गया, अगर 4 साल और हो गए तो क्या होगा? तुम्हें और क्या इंतज़ार है हमज़ा? जब हमारी लाशें आएंगी तब तुम्हें चैन आएगा। सोफिया बरहम थी। अम्मी, माँ की ऐसी दिल दहलाने वाली बात पर वो बस देख कर रह गया। मेरा एक ही बेटा है, अब भी इसे भी आपने निकाल दिया घर से। आपके बुरहान से शिकायत करते हुए बाकायदा रोने लगी। हमज़ा, तो तू समझ, मुझ में वो हिम्मत नहीं तुम्हारे खोने की। सफियान और ज़ले को मैं पहले ही यूं ही मरते देख चुकी हूँ। वो दस्तूर रो रही थी। सफियान सोफिया का भाई था जो दहशतगर्दों के खिलाफ एक मिशन में शहीद हो गया, और ज़ले सफियान का ही 24 साला बेटा था जो सफियान की शहादत के 4 माह बाद ही इस किस्म के दूसरे मिशन में शहीद हो गया। सोफिया वो शहीद है जिसका दर्जा अल्लाह के यहाँ ऊंचा है। बुरहान ने सोफिया के अपने भाई और भतीजे के जिक्र पर कहा। अम्मी, आपने कभी टीवी में शहीदों की माओं को सुना है? इसके हौसले कितने बुलंद होते हैं, हर लफ्ज़ के साथ अल्लाह का शुक्र अदा करती हैं वो। अगर मैं अल्लाह की राह में जान दे भी देता हूँ तो आपको मुझ पर फ़ख्र होना चाहिए। हमज़ा, रानिया का जिस्म मेरी आंखों के सामने से नहीं जाता। वो उठकर हमज़ा के पास गई। कितनी प्यारी बच्ची थी, क्या हाल कर दिया ज़ालिमों ने इसका। अगर तुम्हें कुछ हो गया तो मैं जीते जी मर जाऊंगी। अम्मी, रानिया से किया वादा तोड़ने का अंजाम मैं भुगत चुका हूँ और भुगत रहा हूँ। रानिया की जितनी तकलीफ़ मुझे है इसकी शायद कोई अंदाज़ा नहीं लगा सकता। इतनी तकलीफ़ है कि लग रहा है मर जाऊंगा, लेकिन नहीं मरा। शायद अल्लाह ने मुझे इस मुल्क के लिए ज़िंदा रखा, और अगर करोड़ों लोगों से किया गया वादा तोड़ूंगा तो खुद भी नहीं जी पाऊंगा। इसकी आवाज़ में तकलीफ़ थी। सोफिया ने इसकी तकलीफ़ महसूस की। वो रोकने वाला नहीं था, वो समझ गई थी। बेटा, जैसे तुम्हारी मर्ज़ी, मैं दुआ करूँगी अल्लाह मेरे बच्चे की हिफाजत करे, वो अकेला सैकड़ों पर हावी हो। और अब बेटे का माथा चूम रही थी। जब तक आपकी दुआएं मेरे साथ हैं मुझे कुछ नहीं होगा। माँ बेटा आपस में प्यार कर रहे थे, या बाप के सीने को भी कोई ठंड कर दे। बुरहान ने हमज़ा की तरफ अपने बाजू फैलाए। वो उठकर बाप के गले लगा। सोफिया, तुम्हारा बेटा हमारा नाम रोशन करेगा। बुरहान ने हमज़ा का कंधा दबाया। सोफिया के होंठों पर गमगीन मुस्कुराहट थी। हमज़ा की गाड़ी तैयार खड़ी थी जब अली इसे फ़ोन किया। किधर है? बस निकल रहा हूँ। हमज़ा खड़ा हो गया। खुद आएगा? अली ने दोबारा सवाल किया। हाँ, वो मुख्तसर जवाब देगा। मैं इधर ही आया था तो सोचा तुझे साथ ले जाऊँ। हाँ ठीक है, इंतज़ार कर रहा हूँ। 15 मिनट बाद अली दरवाजे पर था। मैं और तुम्हारी अम्मी भी रानिया की तरफ जा रहे हैं। जाते हुए रास्ते में हमें भी छोड़ देना, क्या ख्याल है? बुरहान ने अली से पूछा। बाबा, आप अपनी गाड़ी ले जाएं, मैं वो लेकर नहीं जा रहा। हमज़ा ने मशवरा दिया। ड्राइवर भी तो नहीं है। बुरहान ने परेशानी बताई। तो अंकल, आपको कौन सा ड्राइविंग करना नहीं आती? हाँ यार, बस काफ़ी अरसा हो गया ड्राइव नहीं किया, लेकिन तुम लोग खैरियत से जाओ, हम चले जाएंगे। सोफिया और बुरहान से मिलकर वो दोनों बाहर चले गए। गाड़ी में बैठकर हमज़ा ने एक बार मुड़कर माँ को देखा। इसकी आंखों में आंसू और हमज़ा को रोकने की चाह थी, लेकिन अल्फाज बंद थे। हमज़ा की हिम्मत जवाब देगी, इसका दिल बेजान था। इसने माँ को हाथ हिलाया और इसके हाथ फैलाने का इंतज़ार किया बगैर मुंह फैलाए। अभी वो लोग शहर से बाहर नहीं निकले थे कि आने वाले फ़ोन ने हमज़ा को हिला दिया। हमज़ा की गाड़ी जिस मेन बुरहान और सोफिया रानी की तरफ जाने के लिए निकले थे, वो चंद मील का सफ़र तय करते ही फट गई। इसमें बम फिट था जो हमज़ा के लिए लगाया गया था। हमज़ा पे तो ये क़यामत के तरह मंजर था। वो ऐसे दूसरे सानी के लिए तैयार ना था। अली को भी फ़ोन आ गया। वो इसे समझ नहीं आ रहा था वो हमज़ा को क्या कहे, तसल्ली दे। वो कुछ कह नहीं रहा था तो इसे यकीन था कि हमज़ा सुन चुका है। यके बाद दिगरे 2 सानियों ने हमज़ा को ख़त्म कर दिया। इसकी जिम्मेदारियां भी हमज़ा ने खुद को गिरान कर लिया। दोबारा कभी इसके घर नहीं गया था। किस किस के खून का हिसाब दूँ? हमज़ा ने अपने सर हाथों में गिराया। इसकी उंगलियों की सख्ती बालों पर बढ़ती गई और इसका दिमाग फट रहा था। हमज़ा, देर मत कर देना, हमारी लाशें देखोगे तो भी तुम्हें चैन आएगा। हमज़ा, मेरे साथ रहना, हमेशा बाप का सीना भी कोई ठंडा कर दे या नहीं। अब तुम्हें किस चीज़ का इंतज़ार है? हमज़ा, तुमने मेरी कसम उठाई है, अगर तुम्हें कुछ हो गया तो मैं मर जाऊंगी।
हमारी लाशें देखोगे तो तब तुम्हें चैन आएगा। आवाज़ें बुलंद होती जा रही थी और उंगलियों इसके बाल नोच रही थी। अंधेरे में कोई चेहरा इसे नजर आया, आने वाले को देखकर नहीं। अंधेरा कुछ चिमटा, इसने देखा वो खुद अपने सामने खड़ा था। वो खुद को अपने गले लगाना चाहता था और आगे बढ़ा। आने वाला दौर होता जा रहा था। अब चैन है तुम्हें, तुम्हारी जिद ने सबकी जान ले ली। दूर अंधेरे में से आवाज़ आई, मार दिया तुमने सबको, रानिया को, माँ बाबा को, कातिल हो तुम, जालिम हो। आवाज़ बुलंद होती जा रही थी और साथ ही हमजा की तकलीफ और उंगलियों के बालों पर गिरफ्त भी। रानिया, मामा बाबा, वो चीख रहा था। आवाज़ हलक में दब गई। इसने एकदम आंखें खोली। सूरज सर पर था। वो कहाँ था? वो समझने की कोशिश कर रहा था। इसने आसपास देखा। ये इसके कमरे से महक बालकनी थी। माजी की भूल भुलैयों में कब इसकी आंख लगी इसे पता ही नहीं चला। इसका सर दर्द से फट रहा था। आंखें गुजरी अजियत का पता दे रही। वो कमरे में आ गया। फर्श पर पड़ा कांच इसके पैरों में लग गया। रूह पर लगे घाव इतने गहरे थे कि वजूद पर लगे जख्म तकलीफ नहीं देते थे। वो नहाकर सीधा नीचे बेसमेंट में चला गया जहाँ इसका इंतज़ार कर रहे थे। कहाँ जाऊँ मैं? किससे मदद मांगूँ? मुझे कोई तो रास्ता दिखाओ मेरे मालिक, कोई मसीहा मेरी मदद कर दो। वो जाए नमाज पर गिड़गिड़ा रही थी। बेड़ियों की दुनिया में वो अकेली थी। यहाँ हर कोई अपने फ़ायदे के लिए जी रहा था। वो कहाँ जाए इसे समझ नहीं आ रही थी। घर से बाहर निकली थी तो इंसानुमा भेड़िए इस पर चिमटने को तैयार थे। इस घर में रहती तो हमजा के एहसानों तले रोंदी जाती। मेरे बाबा को भेज दें अल्लाह जी प्लीज़। इसकी इल्तिजाएं बढ़ती गई। मुझे मेरी पहले वाली ज़िंदगी लुटा दे बाबा, आपकी हया अकेली है, आप आ जाएं। इसके जिस्म को जान निकलती जा रही थी। वो जाए नमाज पर नीचे नीचे जाती जा रही थी। मुझे मेरे बाबा के पास जाना है। सिस्कियों में अल्फाज दम तोड़ रहे थे। हवास खो गए थे। आंखों के सामने गुप्त अंधेरा था। इसके सर पर फिर किसी ने हाथ रखा। इसने तड़प कर आंखें खोली। बाबा आप आ गए। इसकी दुआ इतनी जल्दी सुन ली गई इसे यकीन नहीं था। आप कहाँ चले गए थे बाबा? आपकी हया अकेली रह गई। आप वापस आ जाए, मुझे अपने साथ ले जाए। इसने आने वाले का हाथ पकड़ा। सफ़ेद कपड़ों में शख्स के होंठों पर हल्की मुस्कुराहट थी। वो रो रही थी। वो मुस्कुरा रहा था। मामा तो चली गई, आप भी मुझे छोड़कर चले गए बाबा, मुझे अपने साथ ले जाएं। बेटा वो जो रब है इसने तेरे लिए बेहतर सोचा है। आने वाले ने आसमान की तरफ इशारा किया। मुझे अपने साथ रो रो कर इसकी हिचकी बंद हो गई। बेटी वापस अपनी दुनिया में चली जा। तेरा मसीहा तेरा इंतज़ार कर रहा है। अंधेरा फैलता जा रहा था। दोबारा गुप्त अंधेरा था। आने वाला जा चुका था। हाया कोई इसे आवाज़ दे रहा था। वो घबरा कर उठी। रो रो कर इसकी आंखें दर्द कर रही थीं। आंखें सफेदी पर सुर्ख लकीरें थीं। इसने बमुश्किल आंखें खोली। जगाने वाले का बहूर देखा। ये 35-36 साल की खतून थी। बाहर आओ वो कहकर चली गई। हाया ने मुंह पर पानी की छींटे मारे और बाहर आ गई। तो तुम हो जिसने हमजा का निकाह किया? खतून का अंदाज़ा कदरे मायूब था। जी, इसने इस बात में सर हिलाया। इतना सब हो गया, तुम अब भी ढीठ बने यहीं पड़ी हो? मैं खुद यहाँ नहीं आती। हाया ने वजाहत दी। ले जाने को तो तुम इस कोठे पर भी ले गई थी, वहाँ क्यों नहीं रही? अब इसके तंजील की गई। हाया की आंखें जलन और बढ़ गई। अपना सामान उठाओ और निकलो यहाँ से। मैं कहाँ जाऊँ? हाया ने सहमे अंदाज में कहा। जहाँ से आई हो वहाँ जाओ। हाया को इस जहन्नुम में वापस नहीं जाना था। वो यहाँ जैसे भी रह रही थी लेकिन बाहर के दरिंदों से महफूज थी। तुम्हारा मसीहा तुम्हारा इंतज़ार कर रहा है। इसे अपना ख्वाब याद आया। मसीहा को बड़बड़ाई। इसने इधर उधर देखा, शायद वो मसीहा नजर आया। वो इसे रोक ले। लाउंज खाली था। वो वहाँ नहीं थी। मैं कहाँ जाऊँ? इसने डरते डरते सोफे पर बैठी औरत से कहा। मेरे बच्चे की ज़िंदगी से बाहर। इसने हर अल्फाज पर जोर दिया। मासी हमजा सर की आंखों में मेरे लिए नफरत थी। शेरी अभी रादबाना एयरपोर्ट से लेकर आया। वो सोफे पर बैठी थी। शेरी नीचे कारपेट पर इसके घुटनों पर सर रखी। नहीं बच्चे, वो बस डिस्टर्ब है। भला तुमसे वो क्यों नफरत करेंगे? इसके बाल सुला रही थी। वो मुझ पर चलाए। शेरी को यही दुख था कि हमजा इसे पर चिल्लाया। बेटा ज़िंदगी में बहुत कुछ होता है जिससे इंसान सारी ज़िंदगी उम्र भुगता है। अगर वो तकलीफ़ें किसी और रास्ते से सामने आकर खड़ी हो जाएं तो इसका रिएक्शन ऐसा ही होता है। तुम्हें तकलीफ़ हुई पर भाई कितनी तकलीफ़ में होगा ये भी तो सोचो। वो इसके बाद सुला रही थी। तो चलिए फ्रेंड्स, इस नावल का इख्तिताम यहाँ पे करते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। टेक केयर।